आगे बढ़ेंगे, आपको बताएंगे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान दोहा में तय पाने वाला जंगबंदी मुआहिदा की नई उम्मीद लेकर आया है, मगर वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वाज़े कर दिया कि ये मुआहिदा अफगान सरजमीन से दरअंदाजी न होने से मशरूत है। उनका कहना है कि अगर तालिबान दहशतगर्द गिरोहों को काबू में ना रख सके तो जंगबंदी बरकरार नहीं रह सकती। ख्वाजा आसिफ ने बताया कि ये मुआहिदा कतर और तुर्की की सालिसी से तय पाया, जिसका मकसद दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी खत्म करके सरहदों पर अमन कायम रखना है। इस पर बात करेंगे, हमारे गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं चेयरमैन तहरीके जवानाने पाकिस्तान हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। बहुत शुक्रिया हमीद गुल साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सबसे पहले बताइएगा कि दोहा में तय पाने वाले ये पाक और अफगान जंगबंदी मुआहिदे के हवाले से आप इसको किस तरह देख रहे हैं? क्या वाकई ये कामयाब होगा और क्या हम अफगान हुकूमत पर और अफगान तालिबान पर ट्रस्ट कर सकते हैं? क्योंकि हमने देखा कि सरजमीन अफगानिस्तान जो है वो हमेशा पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होती रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखें, दोहा मुज़ाकरात का जो दूसरा अभी राउंड है वो तुर्किया के अंदर जो है वो हफ्ते के दिन होगा, 25 तारीख को इंशाअल्लाह ताला। जाहिर है इसमें तुर्किया ने भी अपना किरदार अदा किया, कतर ने भी अदा किया और दीगर जो ममालिक हैं, दोस्त ममालिक सऊदी अरब समेत, वो भी कोशिश कर रहे हैं। चाइना का एक बहुत बड़ा किरदार है, लेकिन इस सब के बावजूद जो है वो एक धड़का लगा हुआ है और वो यही है कि भारत की ज़ाहिर है एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट हुई हुई है और भारत ने अफगानिस्तान के अंदर एक नकब तो लगाई है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। और नकब भी उन्होंने हुकूमत अफगानिस्तान के अंदर लगाई है। अवाम जो अफगानिस्तान है वो तो पाकिस्तान से प्यार आज भी करते हैं, एहसानमंद हैं, लेकिन ये जो इस टाइम पे एक नाजायज़ हुकूमत है अफगान तालिबान की, जो मुसल्लत शुदा है 2021 से लेके आज तक, इसने तकरीबन हमारे जो बॉर्डर की वायलेशन हैं वो कोई 1052 दफ़ा जो है वो इन चंद सालों के अंदर वो कर चुकी है। और जाहिर है ये इसकी खुशनुदी कहाँ है? आपको याद है कि जब मार्का हक हुआ तो उस टाइम पे भी जो है अमीर मुत्तकी जो उनके वजीर खारजा हैं वो भारत यात्रा पे जो है रवाना हो गए। पहले कहा कि जी हम इस मामले पे न्यूट्रल रहेंगे। एक तरफ तो वो कुरान और सुन्नत की बात करते हैं, दीन की बात करते हैं, और दीन में तो कुफर के साथ खड़े होने को कब कहा गया कि जब मुसलमान मार्के के अंदर मौजूद हों तो आप कुफर के साथ खड़े हो जाइए? कौन सा दीन चला रहे हैं? नंबर 1। नंबर 2 ये है कि इस टाइम पे वो खुद कह रहे हैं कि उनका जो है वो पूरे मुल्क पे कंट्रोल नहीं है। तो अगर कंट्रोल नहीं है तो वो मुआहिदा किस हैसियत में कर रहे हैं? फिर तीसरी बात बड़ी अहम है और वो ये है कि अगर इस दौरान 25 तारीख तक अमन बरकरार रखता है तो फिर तो वाज़ेह हो जाएगा कि अफगान तालिबान हुकूमत जो है वो दहशतगर्द की पुष्ट पनाही कर रही है, जैसा कि यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट्स में मौजूद है। वो ये कहते हैं कि 2021 से बाद से तकरीबन इस टाइम पे 24 ऐसी तंजीमें हैं जो अफगानिस्तान के अंदर बाकायदा बरसरे पैकार हैं और हुकूमत अफगानिस्तान की सरपरस्ती के अंदर दहशतगर्दाना कार्रवाइयां अमल में लाई जा रही हैं। आपको याद होगा कि इससे पहले खलील हकानी जो कि पाकिस्तान के बहुत बड़े दोस्त थे, वो मिनिस्टर थे बाकायदा रेफ्यूजीज के, उनको जो है वहां शहीद कर दिया गया था। खलील हकानी जो थे वो पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले थे, यानी कि तमाम वो लोग जो पाकिस्तान के लिए नरम गोशा रखते हैं उनको किसी सूरत एलिमिनेट कर दिया जाए। और मुल्ला याकूब जो हैं वो किसी से उनके अज़ाइम और पाकिस्तान नफरत बयानियां ढका छुपा नहीं है। इसलिए मैं समझता हूं कि इसमें कोई बहुत ज्यादा तो हमें ब्रेक थ्रू नहीं होगा, लेकिन पाकिस्तान ने जिसको कहते हैं कि वो एक एतमाम हुज्जत किया है और हम जो है वो मुज़ाकरात की टेबल पे आए हैं, दुनिया के सामने बता रहे हैं कि पाकिस्तान तो हमेशा से मुज़ाकरात करने के ख्वाह है, लेकिन अगर दूसरी जानिब से तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो है TTP, अगर उसको बाकायदा अफगानिस्तान की सरपरस्ती हासिल हो, जिसको वो खुद TTA जो तहरीक तालिबान अफगानिस्तान है वो ये कहते हैं कि TTP हमारे जिस्म का हिस्सा है। अब या तो मुल्ला हैबतुल्लाह अखुंज़ादा जो कि अमीरुल मोमिनीन हैं उनके, या उनकी हुकूमत बाकायदा ये फतवा जारी करे कि TTP समेत तमाम जो फितनतुल हिंदुस्तान है वो पाकिस्तान के जो खिलाफ हैं उनसे हम लाताल्लुकी का इजहार करते हैं और उनके खिलाफ जो है हम मौसर कार्रवाइयां करेंगे। फिर तो मुझे लगता है कि मामलात इंशाल्लाह सुलझ जाएंगे, वरना जब तक कि इस किस्म का फतवा नहीं आएगा तब तक मामलात जो है वो मुझे सुलझते नजर नहीं आ रहे, क्योंकि अफगानों को किराए के ऊपर हासिल करना आसान काम होता है और माजी में ऐसा
ایسا کئی دفعہ دیکھ چکے ہیں، اور آج بھی یہی ہو رہا ہے، چاہے وہ BLA ہو، چاہے وہ BLA کے ساتھ مجید برگیڈ ہو، چاہے وہ TTP ہو، جماعت الاحرار ہو، وہ داعش ہو، وہ ISKP ہو، یہ تمام آرگنائزیشن جو ہے وہ ہمیشہ کرائے کے اوپر جو ہے وہ کاروائیاں بالکل ہم نے دیکھا کہ یہ سارا کچھ کرتی رہی ہیں۔ عبداللہ حمید گل صاحب، ون ڈاکومنٹ رجیم کے نفاذ سے تجارت میں بہتری کی بات ہو رہی ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سرحدی کشیدگی کو کم کرے گی؟ دیکھیے، تجارت میں تو ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے، اس ٹائم پہ $10 بلین کا ٹریڈ جو ہے افغان ٹرانزٹ ٹریڈ چل رہا ہے، کیونکہ وہ ایک لینڈ لاکڈ کنٹری ہے اور کچھ انٹرنیشنل قوانین کے پاکستان کو پاسداری کرنی پڑتی ہے۔ لیکن اس سب کے اندر پاکستان کا تو ایک ہی موقف ہے کہ بھائی دہشت گردوں کی آماج گاہ اپنے ملک کو نہ بننے دو، اور پاکستان کے خلاف جو ہے وہ مت تم جو ہے وہ نبرد آزما ہو ان ساری چیزوں سے۔ دوسرا، پاکستان یہ کہتا ہے کہ 10 چھوڑ تم جو ہے وہ $30 بلین کی ٹریڈ کر لو، لیکن کوئی قاعدے قوانین کے ساتھ تو کرو نا۔ آپ وہی جو ٹریڈ پاکستان سے آپ ٹرانزٹ ٹریڈ کی شکل میں افغانستان میں لے کے جاتے ہو، پھر آپ جو ہے وہ ہمارے ملک میں واپس جو ہے اسمگل کر دیتے ہو چیزیں، اس سے تو پاکستان کی معیشت کو ناقابل تلافی نقصان پہنچ رہا ہے۔ یعنی کہ افغانستان یہ کہتا ہے کہ مجھے ہر قسم کی جو ہے منمانی کرنے کی اجازت دی جائے، میں بارڈر سے جتنے مرضی بندے جو ہے وہ روزانہ جو ہے وہ پاکستان میں مزدوری کرنے کے لیے آئیں اور بغیر ویزے کے آئیں، جہاں مرضی سے وہ افغانستان کی سرحد کو کراس کریں۔ یہ کیسے ممکن ہوگا؟ یہ پاکستان ایک آزاد خود مختار ریاست ہے اور ہم احترام کرتے ہیں افغانستان کے قوانین کا، لیکن اگر پاکستان میں بغیر کاروبار کے، بغیر ڈاکومنٹیشن کے کوئی آنا چاہتا ہے، بغیر جو ڈاکومنٹیشن کے کوئی کاروبار کرنا چاہتا ہے افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کی شکل میں، تو وہ پاکستان اس کو جو ہے وہ کسی صورت فیسیلیٹیٹ نہیں کر سکتا، کیونکہ ہم بڑی مشکل سے گرے لسٹ سے باہر نکلے ہیں۔ بہت زبردست بات کی آپ نے عبداللہ حمید گل صاحب، کہ جب بھی ہم کسی ملک میں جاتے ہیں مکمل طور پر رولز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کرنا پڑتا ہے، تو جب بھی کوئی ہمارے ملک میں آنا چاہتا ہے ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں، لیکن وہ مکمل طریقے سے ویزا لے کر پاکستان آئے۔ اسی موضوع کو آگے بڑھائیں گے، بہت شکریہ ہمارے ساتھ موجود تھے عبداللہ حمید گل صاحب، اور آگے بڑھیں گے، بات کریں گے پنجاب بھر میں غیر قانونی غیر ملکیوں کے انخلاء کا تیسرا مرحلہ جاری ہے۔ پنجاب پولیس کے مطابق اب تک 21,900 سے زائد افغان شہریوں سمیت غیر قانونی مقیم افراد کو ڈپورٹ کیا جا چکا ہے، جبکہ 423 افراد تاحال ہولڈنگ پوائنٹس پر موجود ہیں۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا کہنا ہے کہ انخلاء کا مکمل جو عمل ہے وہ بین الاقوامی قوانین کے مطابق کیا جا رہا ہے۔ کراچی میں سراب گوٹ افغان بستی میں غیر قانونی تعمیرات کے خلاف آپریشن دوبارہ شروع کر دیا گیا۔ MDA کے مطابق 3100 سے 1500 مکانات مسمار کر دیے گئے ہیں۔ جو کارروائی ہے وہ اراضی مکمل واگزار کرانے کا یہ عمل مکمل طور پر جاری ہے۔ فیصل آباد میں بھی افغان مہاجرین کا انخلاء مکمل طور پر کیا گیا ہے۔ اسی پر مختلف شہروں سے ہمارے بیورو چیف نے ہمیں جوائن کیا ہے، ہمارے ساتھ موجود ہیں بیورو چیف اسلام آباد کامران خان، بیورو چیف لاہور ارسلان رفیق بھٹی، بیورو چیف پشاور یاسر حسین، بیورو چیف سندھ شعیب برنی۔ سب سے پہلے رخ کریں گے لاہور کا، ارسلان رفیق بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ ارسلان، کہیے گا مکمل طور پر افغانستان کے جو لوگ یہاں پر بس رہے تھے افغانی، ان کا انخلاء ہو چکا ہے لاہور سے؟